बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, आपकी तमाम हज्जात को पूरा करे, बीमार लोगों को अल्लाह तबारक तआला सेहत कामला वाली ज़िंदगी अता करे, बीमारियों से जान छुड़ा दे। जो मेरी माएँ बहुत ज़्यादा अपनी बेटियों के रिश्ते को लेकर परेशान हैं, अल्लाह तबारक तआला उनके नेक सवाब लगाए और उनके अच्छे रिश्ते जल्दी अल्लाह तबारक तआला उनको अता करे। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जो मेरे माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान है अपनी औलाद की नाफरमानी की वजह से, अल्लाह तबारक तआला उनको फरमाबरदार बनाए। तो आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अल्लाह पाक बहुत कीमती चीज़ से नवाजता है जो बंदा जुमेरात जुमे के दिन कुरान की ये 3 सूरतें पढ़ता है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, कुरान मजीद की मोज़ाती सूरतें जो बंदा सिर्फ 3 बार पढ़ता है तो अल्लाह तबारक तआला पढ़ने वाले को बहुत कीमती चीज़ से नवाजता है। हर जायज़ हज्जात पूरी होती है। ये सूरत अर्श को हिला देती है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जब भी आपका कोई मसला मसाइल हो, परेशानी हो या कोई काम ना बन रहा हो तो अपने सरों को सजदे में झुका दिया करो। अपनी ज़ुबानों पे अल्लाह तबारक तआला का जिक्र चलते फिरते उठते बैठते किया करो। अल्लाह से रो रो के गिड़गड़ा के अपने मसले का हल मांगा करो। अल्लाह से दुआ किया करो। मेरा अल्लाह तबारक तआला बड़ा रहीम है, करीम है, समीउल अलीम है। उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। वो हर चीज़ पर कादिर है और वो हर किसी को अता करने वाला है। जो बंदा ये प्यारी सी सूरतें पढ़ता है, अल्लाह तबारक तआला उसको बहुत कीमती चीज़ से नवाज देता है। उसकी हर हाजात को पूरी होती है। ये सूरत अर्श को हिला देती है। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जो कुरान पाक की बहुत सी प्यारी और मोज़ाती सूरत है। जो बंदा इस सूरत को पढ़ता है वो किसी भी मुश्किल में हो, किसी भी परेशानी में हो, अपनी किसी भी हाजत को पूरा करवाना चाहता है तो कुरान पाक की ये सूरत जो बंदा जुमेरात या जुमे के दिन पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह ये सूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ज़रूर आपके हक़ में फ़ैसला करवाएगी। जब कोई बंदा पूरे दिल से और यकीन से इस सूरत की ज़मीन पर तलावत करता है तो अर्श पर हलचल मच जाती है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, क्योंकि ये वो प्यारी सूरत है जिसमें अल्लाह पाक की सिफ़ात बयान की गई है और अल्लाह तबारक तआला के फ़रिश्ते जो हर वक्त अल्लाह की तस्बीह पकीज़ी बयान करते हैं, इस सूरत की तलावत पर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, पढ़ने वालों के लिए दुआएं मग़फ़िरत करते हैं, इसकी दुआओं पर आमीन कहते हैं। यानी वो बंदा जब ये सूरत पढ़कर अपने किसी भी मकसद के लिए, अपनी किसी भी हाजत के लिए दुआ मांगता है तो फ़रिश्ते इस पर आमीन कहते हैं। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला के कलाम में बहुत ताकत है, बहुत बरकत है, हर मसले का हल है। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में हर मसले का हल बताया हुआ है। हम लोग ही ऐसे हो चुके हैं कि अल्लाह और इसके रसूल के अहकामों से पीछे हट गए हैं, दुनिया में खो गए हैं और अल्लाह तबारक तआला से दूर हो गए हैं। जब भी कोई मसला मसाइल मुश्किलात आती है तो रब याद आता है। तो ऐसा हरगिज़ ना करें। अपनी ज़ुबानों पे, अपने दिलो दिमागों पे हर वक्त अल्लाह तबारक तआला को रखा करें, अल्लाह तबारक तआला का जिक्र किया करें। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, हमारे आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सूरत वज़्ज़ुहा की तिलावत करे वो ऐसे लोगों में से होगा जिनसे अल्लाह तबारक तआला राज़ी होगा। सुभान अल्लाह। फिर वो इस लायक हो जाएगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। तो ये कुरान पाक की छोटी सी प्यारी सी सूरत 30वें पारे की बहुत सी मुख्तसर सी सूरत है, सूरत वज़्ज़ुहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी पसंदीदा सूरतों में से एक सूरत है और उसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि ये सूरत अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस वक्त नाजिल की जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशानी में कश्मकश में मुब्तला थे। कहीं इनका रब उनसे नाराज़ तो नहीं हो गया। और फिर अल्लाह तबारक तआला ने उनके इस परेशानी को दूर करने के लिए बहुत तसल्ली बख्श और मोहब्बत भरे जवाबात दिए, जिसका तर्जुमा ये है कि ना तेरे रब ने तुझे छोड़ा है और ना ही वो तुझसे नाराज़ हुआ है। तो जिस तरह रात और दिन के प्रोसेस पे हम अंधा यकीन रखते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम इस प्रोसेस पर भी यकीन रखना है जो अभी हमारे साथ हो रहा है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, क्योंकि अभी इसका होना हमारे लिए
خیر ہے اور یہی اللہ کی پلاننگ ہے۔ ہم نے کوئی بھی منفی خیال اپنے دل میں نہیں لانا۔ جب ایمان لے آئے ہیں تو ایمان پر یقین رکھ کر بھی دیکھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جمعرات اور جمعے کے دن صرف 3 بار اس سورت کی تلاوت کریں۔ اپنی کسی بھی حاجت کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی کامیابی کے لیے، کسی بھی پریشانی سے نکلنے کے لیے، کسی بھی نماز کے بعد یعنی فجر، ظہر، عصر، ان تینوں نمازوں میں سے کسی ایک نماز کے بعد سب سے پہلے ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے۔ وہ تسبیح کون سی ہے؟ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر پڑھنا ہے، اول اور آخر۔ پھر آپ نے ایک تسبیح استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کی پڑھنی ہے۔ پھر 3 مرتبہ آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ پھر آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ پھر 3 مرتبہ آپ نے سورۃ والضحیٰ کو پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اور پھر ایک تسبیح آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کی پھر کرنی ہے، اور لاسٹ پہ پھر آپ نے 11 مرتبہ ہی درود پاک پڑھنا ہے۔ جب آپ دعا کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے تو انشاءاللہ آپ کی دعا سیدھی عرش پر پہنچ جائے گی، کیونکہ یہ عمل اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ جب آپ یہ عمل اپنے کسی بھی نیک اور جائز مقصد اور حاجت کے لیے کریں گے تو انشاءاللہ میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جھولیوں کو بھر دے گا، آپ کی دعا کو قبول کرے گا، آپ کی دعا عرش پر پہنچ جائے گی، اور آپ کی دعا انشاءاللہ کبھی بھی رد نہیں ہوگی۔ جیسا آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا۔ آپ نے جب یہ عمل کرنا ہے، آپ نے اپنا مقصد، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی حاجت ہے، جو بھی پرابلم ہے، جو بھی مقصد آپ کا ہے، وہ اپنے دل میں رکھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس کو پورے یقین کے ساتھ کریں۔ جب آپ کوئی بھی عمل پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھ کے کرتے ہیں تو میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی جھولیوں کو بھر دیتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ وہ عمل ہے جو دعا کو سیدھا عرش پر پہنچا دیتا ہے۔ آپ بھی اگر پریشان ہیں، کوئی مشکل ہے یا کوئی جائز مراد ہے تو آپ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، انشاءاللہ بہت فائدہ ملے گا۔ جیسا آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ ایسا ہی عطا کرے گا، اور نہ ہونا ہو جائے گا۔ جب میرا اللہ تبارک تعالیٰ کرنے پہ آ جاتا ہے تو نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے۔ ایسے اسباب بنا دیتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحمتیں ہم پر نشاور کرے، ہماری پریشانیوں کو دور کرے اور ہماری جائز حاجات کو پورا کرے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جب بھی قرآن و حدیث کی آپ بات سنو، ایک تو اس کو پورے توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے، وہ بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھ سکے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ قرآن و حدیث کی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کریں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری احادیث وظائف ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ آپ لوگوں سے میری ایک ریکویسٹ ہے، پلیز جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ نگہبان۔